बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकाबिल और हमारे साथ स्टूडियोज में हारून रशीद साहब मौजूद हैं, ज़फ़र हिलाली साहब मौजूद हैं। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे तो बात करेंगे कि ट्रंप इंतज़ामिया की भारत के साथ कुर्बतें बढ़ने लगी हैं। अमेरिका की भारत को जदीद तैयारों की फराहमी का इरादा, और ऐसे में अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो का पाकिस्तान के बारे में दिया गया हालिया बयान किस बात की जानिब इशारा करता है। जानने की कोशिश करेंगे कि अमेरिका पाकिस्तान का मुफाद परस्त दुश्मन है या फिर दोस्त है, और पाकिस्तान को अंदरूनी और बैरूनी महाजों पर कहां कहां और कौन से खतरात का सामना है। एक मुकम्मल जायजा आपके सामने हम पेश करेंगे। दूसरे हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि पाकिस्तान के जिला टोबा टेक्सिंग से ताल्लुक रखने वाले साजिद जावेद बरतानवी वजीर आजम की दौड़ में शामिल हैं। उनके बारे में कहा जाता है कि उनके सितारे को कभी जवाल नहीं आया, लेकिन जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई ही साजिद जावेद के हक में इस वक्त तमाम चीजें जा रही हैं। क्या साजिद जावेद इस वक्त इस पोजीशन में मौजूद है कि बरतानिया के वजीर आजम वो बन सकते हैं। इसके साथ साथ आखिरी हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो बात करेंगे वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के दिए गए हालिया कौम से मुताल्लिक खिताब से मुताल्लिक। एक तो कमीशन की बात ने पूरी अपोजिशन को सीख पा कर रखा है। शाहिद खाकान अब्बासी तो ये कहते हैं कि एक हाई पावर कमीशन वजीर आजम इमरान खान की ज़हनी कैफियत की तफ्तीश के लिए भी बनाया जाना चाहिए, मगर इसके साथ साथ उनके खिताब में एक और तनाज़ा भी देखने पे आया जहां पर उलमा इस वक्त सीख पाए हैं। जंगे बदर और जंगे ओहद से मुताल्लिक गैर मोहतात अंदाज़े गुफ्तगू पर उलमा ने उनसे मुआफ़ी का मुतालबा भी कर दिया। इसके अलावा कुछ अहम खबरें भी हैं सियासत के मैदान से, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। मगर सबसे पहले बात करेंगे हिलाली साहब, हम ट्रंप इंतज़ामिया से मुताल्लिक कई साल गुजर गए, हम आज तक न समझ सके कि अमेरिका पाकिस्तान का दोस्त है, दुश्मन है, मुफाद परस्त दुश्मन है, अपना मुफाद हासिल करता है फिर पीठ दिखाता है। आखिर पाकिस्तान को कब यह बात समझ आएगी और कौन से महाजों पर इस वक्त हमें शदीद खतरा है? ये तो एक ऐसी सवाल है जो हम सब थोड़े से परेशान हैं कि इस मुल्क के हुक्मरान और इस मुल्क के लोग अभी तक मेरे ख्याल में अपना वो क्या कहते हैं, दे हैवंट मेड अप देयर माइंड्स कि अमेरिका क्या है, कि हमारा दुश्मन है, हमारा दोस्त है, या हमारा चौधरी है, या हमारा मास्टर है और फ्रेंड नॉट मास्टर। अयूब खान ने कहा था ना, ये दोस्त है हरगिज़ नहीं, चौधरी तो हम इसको नहीं मानते, और अगर हम इसको आज दुश्मन ना माने तो मेरे ख्याल में हमारे लिए ये एक बड़ा सेटबैक हुआ होगा। इसका मतलब ये होगा कि हम मरज़ को नहीं पहुंच सकते कि व्हाट इज़ द प्रॉब्लम, क्यों नहीं रिकग्नाइज करते हैं। और चंद बातें मैं आपको बताऊंगा। ट्रंप साहब को पूछा गया था जब वो प्रेसिडेंट बने कि आपके पास तो बड़े पेचीदे मामले हैं, मिसाल के तौर पे पाकिस्तान और उसका न्यूक्लियर प्रोग्राम, तो उनके साथ आप कैसे डील करेंगे? तो उसका जवाब था हिंदुस्तान के साथ हम पाकिस्तान की न्यूक्स का। सोचिए, हिंदुस्तान और हम पाकिस्तान की न्यूक्स को वी विल लुक आफ्टर देम। अब शुरुआत उसने ऐसी की है, उसके बाद क्या किया? देखिए, बड़े सारे मुल्क हैं जो दूसरे मुल्कों को जाके ऑक्यूपाई करते हैं, अपने वजह होते हैं, कभी इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन करने के लिए, कभी उनको पॉलिटिकल नेसेसिटी या जो भी होता है। ये वाहिद अफगानिस्तान में अमेरिका इसलिए है एक ही वजह के लिए कि नहीं उसको अफगानिस्तान का परवाह है, उसको पाकिस्तान का परवाह है, उसको पाकिस्तान के न्यूक्स का परवाह है, इसलिए वो अफगानिस्तान में है। एक पूरा मुल्क वो कब्जे में रखा हुआ है इसलिए कि पाकिस्तान और पाकिस्तान की न्यूक्लियर वेपन्स के साथ वो डील करें। इसलिए मैं क्यों ये कह रहा हूं भाई, कौन से स्पेशल फोर्सेस हैं 14-17 हज़ार जो उधर हैं, वो कौन से स्पेशल फोर्सेस हैं, वो क्या पहनते हैं, उनकी हेलीकॉप्टर्स क्या हैं, उनकी वेपन्स क्या हैं, सलाहियतें क्या हैं, हर चीज इज ओरिएंटेड और टारगेटेड कि पाकिस्तान का जब वो कॉल आएगा कि पाकिस्तान की न्यूक्लियर वेपन्स को न्यूट्रलाइज करो या पकड़ो, तो हमारे पास वो चीजें होने चाहिए, वो हथियार, वो मशीनरी, वो एबिलिटी, वो फोर्सेस जो जाके ये कर सके। तो आप सोचिए तो सही, दे आर इन अफगानिस्तान हमारे वजह से। ये अफगानिस्तान में नहीं चीन का ये वो कुछ नहीं, ये हैं उधर हमारी वजह से। अच्छा, अब कैसे उनका पॉलिसी शुरू होता है? पहले तो वो क्या करते हैं कि पाकिस्तान में आके 2 किले बनाते हैं, मैं इनको किला कहता हूँ एडवाइजडली, फोर्ट्रेसेस।
ایک کا نام ہے ایمبیسی آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس، وہ ہے اسلام آباد میں. دوسرے فورٹریس کا نام ہے، جیسے میں نے اس دن کہا تھا، کونسلیٹ جنرل آف امریکہ. یہ کیا ہیں یہ فورٹریسز؟ ری انفورس اسٹیل. 800 مرینز ایک فورٹریس میں پناہ لے سکتے ہیں سیکیورلی. کمیونیکیشن ایکوپمنٹ جو ہے پورے ساؤتھ ایشیا میں اتنا سوفسٹیکیٹڈ نہیں ہے، اور CIA کا ہیڈ کوارٹرز پاکستان اسلام آباد کا وہ ہے اس وقت. اچھا یہ I mean why what is this for؟ کیوں؟ لوکیشن دیکھیے کراچی کا نیئر دا ہاربر. میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک فلپینوں نے مجھے بتایا، جو بنایا تھا یہ ایمبیسی، اس کو بلایا گیا، کہتا ہے ان کا پلان یہ ہے کہ ہاربر سے 7th فلیٹ آئے گی، ادھر وہ لینڈ کریں گے 5 کلومیٹر آ کے، تو پہلا جو ان کا اڈا ہوگا وہ یہ ایمبیسی ادھر سے ہوگا. اچھا اب آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ تو ہو گیا ایکوپمنٹ، یہ ہو گیا افغانستان. اب آ جائیں آپ پاکستان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ ڈی اسٹیبلائزیشن آف پاکستان. یہ تو دیکھیے یو ہیو ٹو سافٹن دا ٹارگیٹ پاکستان، ٹارگیٹ نیوکلیئر ویپنز. اب آپ اس کو سافٹن کیسے کرتے ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں. را فنڈڈ BLA بلوچ لبریشن آرمی، را فنڈڈ TTP، را ویپنائز TTP فنڈڈ، کیا اس کو ہتھیار بھی دیتے ہیں. را پروموٹڈ PTM، NDS ایک افغان نیشنل آرمی کے ساتھ چل رہی ہے، اور CIA خود داعش کو سیریا سے لے آئے ہیں افغانستان، وہ لڑا رہے ہیں افغان طالبان. جی بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیے تو کہنے کی بات ہے، isn't it obvious؟ اور کیا کیا امریکہ نے؟ آپ کبھی مان سکتے ہیں کہ امریکہ نے اپنے قانون کے خلاف، ان کا قانون کہتا ہے کہ اگر نیوکلیئر NPT کوئی ملک سائن نہیں کیا، ان کے ساتھ آپ کی نیوکلیئر کوآپریشن ہو نہیں سکتی ہے. امریکہ انریچڈ یورینیم 25 ایٹم بامز کے انف فار 25 ایٹم بامز پر اینم پر ایئر، ہر سال ان کو دیتا ہے. آپ کبھی یقین کر سکتے ہیں کہ امریکہ ہندوستان کو اس بہانے میں کہ آپ کے ساتھ ہمارا نیوکلیئر کوآپریشن ہے، اور آپ جو یورینیم انرچ کرتے ہیں وہ مہربانی سے اس سے آپ بم بناتے جائیں، اور ہمارے سے وہ آپ کے سویلین نیوکلیئر ریئیکٹرز کے لیے جو استعمال کرنا ہوتا ہے وہ ہمارے سے خریدیں. اور وہ یہ وہ ہو رہا ہے. پمپے 24 یا 27 کو پہنچ رہا ہے انڈیا. آج کیا تقریر کیا اس نے کیا دکھے، ہم اور ہندوستان وی ہیو ٹو ڈیل. دیکھیے کتنا انسلٹنگ ہے، ود دا لائکس آف پاکستان اینڈ چائنا. مانے ایسے گندے لوگوں کے ساتھ بھی ہماری ڈیلنگ ہونی ہے. تو ہم اور ہندوستان کا ایک کام یہ ہے کہ وی ہیو ٹو ڈیل ود دا لائکس آف پاکستان اینڈ چائنا. صحیح. اپیچی ہیلی کاپٹرز، F-18 فائٹرز، وہ کہتے ہیں ہمارے سے خریدو AD-4. دیکھیے میں آپ سے صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں، اگر ایسے لوگ، اچھا ساتھ ساتھ وہ بھی کافی نہیں ہے. اب آپ نے دیکھا، چلیے بات کھل کے آ گئی ہے کہ اسپائنگ جو ہو رہا ہے، اسپائنگ سے متعلق بات کرتے پہلے میں ادھر سے ختم کرتا ہوں. شارٹ کورسز پہ جو ہمارے افسر جاتے ہیں، UN مشن پہ جو ہمارے آفیسرز جاتے ہیں، یہ سب کو سبورٹ کیا جاتا ہے. کچھ پکڑے گئے، I'm sure there are others. یہ میرا I think this is a case کہ یہ ہمارا دشمن ملک ہے، اور یہ ہمارے ساتھ کیا کرنے جائے گا، اور ہم لگے یہ دشمن کی آپ نے خوب بات کہی ہے. ہمسایہ ملک ہمارا ہے ہارون صاحب، بھارت. ایسا کیا معاملہ ہے کہ بھارت اور امریکہ ایک ہو سکتے ہیں مگر ہمارا گٹھ جوڑ کسی بھی پاورفل کنٹری کے ساتھ نہیں ہو سکتا؟ ہماری پالیسی کمزور ہے، ہمارے کیپیسٹی ایشوز ہیں، ہماری لابی اس طرح سے بہتر طور پہ نہیں بن سکتی. ہمارے پرابلمز کہاں پر ہیں؟ نہیں، ہم ایک چھوٹا ملک ہیں، ان کے مفادات ان کے ساتھ زیادہ ہیں، اور ہم ان کے یہ عام طور پہ تاثر دیا جاتا ہے کہ ہم ان کے کو غلام بن کر رہے. ایسا نہیں ہے. نہ ضیاء الحق نے ان کی بات مانی، نہ بھٹو نے ان کی بات مانی. جو وہ چاہتے تھے ہم سے، ہماری چین کے ساتھ ویسی اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے جیسی امریکہ کے ساتھ ان کی ہے، اور یہ بات ظاہر ہے ان کے لیے قابل قبول نہیں ہے. دیکھیے یہاں سے ایک وفد گیا تھا بہت 20-25 سال پہلے سرکاری افسروں کا، تو چینی لیڈرشپ نے اس سے کہا تھا آپ ہمارے لیے اتنے ہی اہم ہیں جتنا امریکہ کے لیے اسرائیل ہے، اور یہ ہم اس آپ کی سپورٹ سے کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے. بعد میں اس کے سارے شواہد بھی ہم نے دیکھے. تو دیکھیے امریکہ سے تو کوئی حسن ظن نہیں ہو سکتا. جنرل راحیل شریف سے میری ایک مختصر سی ملاقات ہوئی تھی جب جنرل اپنا افغانستان کے صدر کو ریسیپشن دیا گیا تھا یہاں پہ پریزیڈنٹ ہاؤس میں. تو انہوں نے کہا تھا اس خطے کی تاریخ بدلنے والی ہے، ساری صورت.
اور اس سے بہت پہلے میں نے لکھا تھا کہ پاکستانی فوج امریکہ سے بیزار ہو چکی ہے، جس طرح پاکستانی عوام بیزار ہے. ہماری ترجیحات بدل جائیں گی، اس لیے کہ جب کوئی قوم مجموعی طور پہ اس کا کلیکٹیو سب کانشس بدل جاتا ہے تو اس کی ترجیحات بھی بدل جاتی ہیں. میرے نہیں خیال کہ وہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام پہ حملہ کر سکتے ہیں. ہلالی صاحب زیادہ جانتے ہیں. یہ بات درست ہے، انہوں نے وہاں بھی ایک بہت بڑا قلعہ بنایا ہوا ہے، لاہور میں، اسلام آباد میں بنایا ہوا ہے، کوئٹہ میں بھی بنانا چاہتے تھے. اچھا. مجھے یاد ہے کہ جنرل جاوید ضیاء اس وقت کور کمانڈر تھے اور یہ تجویز دی گئی وہاں ایک کئی بہت بڑے وسیع و عریض کمپلیکس کی، جسے انہوں نے ریجیکٹ کر دیا اور بننے نہیں دیا. باقی NDS میں امریکہ وہاں بیٹھا ہوا ہے، وہاں اس نے افغانستان میں اڈے کس لیے بنائے ہیں. کہ پاکستان کا ایٹمی پروگرام اس طرح نہیں ہے جیسے کسی جگہ پہ بم نہیں رکھے ہوئے، پرزے ہیں جو جوڑ کر پھیلا دیے گئے، جو جوڑ کر بم بنائے جو پھیلا دیے گئے ہیں. 99 میں جب ایسکیلیشن ہوئی، جب انڈین آرمی ہمارے بارڈرز پہ 60 ارب روپے انہوں نے خرچ کیے، 98 میں سوری، تو انہوں نے سراغ لگانے کی کوشش کی مگر وہ ہمارے میزائلوں کا سراغ نہیں لگا سکے. ہم ٹیکنالوجی میں بعض چیزوں میں انڈیا سے بہت بہتر ہیں، وہاں پہ حملہ نہیں کر سکتا. دیکھیے یہ ہمارے خلاف ایک کیس بنایا جا رہا ہے، ہمیں یہ جنگ سفارتی محاذ پر بھی لڑنی ہے. باقی اپنا ہمارا جو دفاعی ایٹمی پروگرام ہے، میزائل پروگرام ہے، وہ بہت محفوظ ہے. دنیا میں کہیں حفاظت کا اتنا اچھا انتظام نہیں ہے. 2 بار اسرائیل نے کوشش کی، انڈیا میں آئے، اپنے طیاروں کو پینٹ کیے، اس پہ انڈین نشانات لگائے، مگر یہ دونوں بار اس کا سراغ لگا لیا گیا. ان کو وارن کیا گیا. ایک دن تو ضیاء الحق ہوائی اڈے پر تھے اور جا رہے تھے اور وہیں سے انہوں نے، یہاں امریکی ایمبیسی میں اسرائیل کا ایک آدمی ہوتا ہے، جب میسیج دینا تو اس کو دیا جاتا ہے، اس کو بتا دیا گیا کہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا. وہ یہ جانتے ہیں اور نہ یہ اسرائیل جرأت کر سکتا ہے، نہ انڈیا پاکستان پہ حملے. یہ وہ خواب ہیں جو وہ دیکھتے رہیں گے اور دفاعی طور پہ پاکستان مضبوط ہوتا چلا جائے گا. ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں اپنی اکانومی کی تعمیر نو کرنی ہے. ہم فضول کاموں میں پڑے ہوئے ہیں، آپس کی لڑائیوں میں پڑے ہوئے ہیں. اور یہاں NGOs ٹھیک کہا ہے ہلالی صاحب نے، ان کے حوصلہ افزائی کی جاتی ہے. اور عناصر ہیں لاہور میں جو خاندان ہے انفلوئنشل، ان میں پینیٹریشن کی انہوں نے کوشش کی ہے. کراچی میں انہوں نے بہت سے لوگوں کو پلانٹ کیا اور الطاف حسین کا قصہ تو واضح ہے. کوئی مایوسی کی بات نہیں ہے. وہ دنیا کے فیصلے انسان نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ کرتا ہے. اس نے ہمیں ایک ایسی پروفیشنل آرمی دی ہے، وار ہارڈنڈ آرمی ہے. انڈیا کی اس کے مقابلے میں کیا صورتحال ہے؟ 7 لاکھ آرمی وہاں پھنسی ہوئی ہے کشمیر میں. سیاچن میں رضاکارانہ طور پہ ان کے لوگ نہیں جاتے، ہمارے جاتے ہیں. 1000 سے 2000 خودکشیاں ہونے لگی ہیں انڈین آرمی. پاکستانی فوج میں ایسا ایک بھی واقعہ کبھی نہیں ہوا ہے، ایک بھی واقعہ نہیں ہوا کبھی. اب وہ جو کیس بنا رہے ہیں FATF میں، وہ تو فائنانشل ٹیررزم، مالی دہشت گردی کا وہ اس کا ایشو تھا. اس میں سے 40 پوائنٹ تھے، جس میں 27 کو تو ہم نے یہ جو پروگرام تھا ہمارا اس میں ہم نے سمو دیا. تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ مدرسوں کو جی قربانی کی کھالیں کیوں ملتی ہیں، مدرسوں کو صدقے کا گوشت کیسے ملتا ہے؟ بھئی یہ مذہبی مسئلہ ہے. اور پاکستانی عوام خیرات کرتے ہیں تو صدقے کے بکرے کس کو دیں گے؟ یعنی صدقے کے بکرے جو ہیں وہ کسی NGOs کو جا کے دیں گے، ظاہر مدرسے کو دیں گے، وہاں غریب بچے پڑھتے ہیں. آپ نے صحیح کہا. کراچی سے جو سعودی عرب سے قربانی کا گوشت آتا ہے وہ افغانستان جاتا ہے، پاکستان آتا ہے، اور بھی جگہ پہ جاتا ہے، مگر ان پہ اعتراض نہیں. اچھا دیکھیے اب انہوں نے بالکل ایک نیا ایشو بنا لیا مدارس کا. اس میں ان جرمنی اور فرانس کو، برطانیہ کو بھی شامل کرنے کی کوشش کیا. ہمیں دنیا کے سامنے اپنا کیس پیش کرنا چاہیے ڈٹ کے. اور عمران خان کی حکومت نے اور اسٹیبلشمنٹ نے اس کو اچھی طرح سے ڈیل کیا. فیبرری میں انہوں نے نتیجہ بھی دیکھ لیا اور ہم نے تحمل کا مظاہرہ کیا. اب دیکھیں نا کیا بچگانہ حرکتیں ہیں کہ جی طیارہ گزرنا چاہیے، وزیر اعظم آج گزر جائیں. نریندر مودی صاحب وہ کیس بنانا چاہتے تھے. اب وہ جو ہے وہ کلپ دکھا دیجئے گا آپ، جس میں وہ نواز شریف صاحب کہتے ہیں میں نے تو میری وجہ سے تو وہ یہاں آئے تھے. وہ یہاں کس لیے آئے تھے انہوں نے خود ہی بتا دیا. موڈی صاحب پاکستان کیوں اور کس وجہ سے آئے تھے وہ ذرا کلپ آپ کو دکھا دیتے ہیں، واپس آ کے اس پہ ڈیبیٹ کرتے ہیں. ان کو شپت میں نہ بلاتا یا میں لاہور نہ جاتا تو میں کتنا ہی دنیا میں جا کر کہتا کہ پاکستان جھوٹا ہے، ہمارے ساتھ یہ کر رہا ہے. ہر کوئی مانتا نہیں ہے تو مودی کے دماغ میں ان کے پرتی تو نیگیٹو بھاؤ بھرا پڑا ہے. میرے ان 2 قدموں نے پاکستان کی عوام کے من میں وشواس پیدا کر دیا کہ مودی اچھا انسان ہے،
भारत और पाकिस्तान के बीच दोस्ती चाहता है, इसलिए देखो सामने से सब कर रहा है। दूसरा, दुनिया को मैं समझाने में सफल हो गया मेरे एक्शन से, शब्दों से नहीं, कि भाई मोदी दोस्ती चाहता है। उभा में भी मिला, यहां मिला, वहां मिला, मैंने कभी ये नहीं। और दुनिया कन्विंस थी कि भाई मोदी के पक्ष में कोई कमी नहीं है। उसके बाद जब उन्होंने पठानकोट किया तो दुनिया को मुझे समझाना नहीं पड़ा कि पाकिस्तान गड़बड़ कर रहा है। उरी किया था। आज भी दुनिया, इतना बड़ा मैं एयर स्ट्राइक करूं या सर्जिकल स्ट्राइक करूं और दुनिया में से कोई भारत के खिलाफ एक शब्द न बोले, इसका मूल कारण मेरे उस 2 एक्शन से जो क्रेडिबिलिटी बनी है वो है। अब मेरा ख्याल है हारून साहब, नवाज शरीफ कभी नहीं कहेंगे कि मोदी क्यों आया था पाकिस्तान। नहीं, वो कहते रहेंगे। नवाज शरीफ साहब का आपको अंदाजा नहीं है। देखिए, पुलवामा में 44 आदमी उनके मारे गए। अब वो पुलवामा का नाम नहीं लिया ना। पुलवामा में कंपनसेशन के लिए अभी तक कार्रवाई मुकम्मल नहीं हो सकी। वो निचली जातों के लोग थे, वहाँ इतराज है जी ये आपने खुद सारा ड्रामा स्टेज किया। बिल्कुल। पठानकोट के बारे में भी बात है। और वो साफ कह रहा है, अजीत डोभाल ने तो इससे भी ज्यादा खुल के कहा था हम पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं। दोस्ती क्या मतलब, अमन क्या मतलब है, जो भी हमने कोशिश की। और वो क्या कह रहा है कि सर्जिकल स्ट्राइक हमने की और दुनिया ने उस पर कोई एतराज। कौन सी सर्जिकल स्ट्राइक? वो एक कहीं मिसाइल आ गया, जंगल में गिरा, उससे कोई दरख्त कत्ल हो गया। दरख्त भी वैसे कत्ल नहीं होने चाहिए। मासूम मारा गया, एक कौवा मारा गया। सर्जिकल स्ट्राइक ये पब्लिक कंजप्शन के लिए भी है और धमकी देने के लिए भी है। देखिए, इंडिया के बारे में ये अमेरिका तो पाकिस्तान को तोड़ना चाहता है, ये नहीं तोड़ना चाहता, ये तो एक सवाल है। लेकिन ये एक यकीनी बात है कि इंडिया जरूर चाहता है, उसका ऐलान करता है बार बार। उनके लीडर ऐलान करते हैं हम 4 हिस्सों में से तकसीम करेंगे। वो बलोचिस्तान में उनका आदमी पकड़ा जाता है जो ईरान से दाखिल होता है। यानी 9 कौंसल खाने उन्होंने अफगानिस्तान में किस लिए बना रखे हैं? वो वीज़े जारी करते हैं। कितने इंडिया से, अफगानिस्तान से लोग इंडिया जाते हैं, कितनी बड़ी ट्रेड है, कितनी बड़ी पॉपुलेशन है। वो तो जाते हैं मगरब को जाते हैं जिन्होंने पनाह लेनी होती है या वहाँ कोई जॉब तलाश करनी होती है। वो 35 लाख महाजर यहाँ बैठे हुए। फिर ये सारे एक और तजाद है। वो तजाद ब्रेक से वापस आके कर लें। ब्रेक की तरफ बढ़ना होगा, एक छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। गुफ्तगू यहीं से आगे बढ़ेगी। अजीत डोभाल क्या कहता है पाकिस्तान से मुतालिक वो भी आपको दिखाएंगे, मगर इसके साथ साथ ये भी बात करने की और जानने की कोशिश करेंगे कि अब सिफारती केस अगर पाकिस्तान का इस कदर मजबूत नहीं है तो इसकी कमजोरियों को दूर किस तरह से किया जा सकता है। और इसके साथ साथ साजिद जावेद, पाकिस्तानी नया साजिद जावेद की भी बात होगी कि क्या वो बरतानिया के वजीर आज़म बन जाएंगे। एक छोटी सी ब्रेक, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदेद कहेंगे। बात करेंगे उस तजाद की जो कि आप बताना चाह रहे थे हारून साहब। पता नहीं मेरे जहन से उतर गया। मैं एक बात मैं जल्दी से एक बात इनके बारे में बता। इनके देखिए, मोदी के बारे में मुझे कोई फिक्र ही नहीं है। पाकिस्तान पहचानते हैं उसको, हम पहचानते हैं, लोग पहचानते हैं। बच्चा बच्चा हिंदुस्तान के लीडर, हिंदुस्तान की दुश्मनी, हिंदुस्तान की सब चीज़ समझता है। मैं कंसर्न ये हूँ कि अमेरिका के बारे में हम ये नहीं समझते। जब अमेरिका नहीं कहता हिंदुस्तान को तो क्यों बच्चों को मार रहे हो, ब्लाइंड कर रहे हो। एमनेस्टी इंटरनेशनल तकरीर करता है मगर अमेरिका से कोई क्रिटिसिज्म नहीं मोदी के खिलाफ। 1 लाख से ज्यादा आदमी कत्ल हो चुके हैं, हर रोज मुसलमान जा रहे हैं। अमेरिका एक लफ्ज़ नहीं कह रहा। अच्छा, आपने कहा कि इजराइल ने हमारे को 2 दफे अटैक करने के, पता है आपके ख्याल में इजराइल ने जो अटैक करने की कोशिश की, और एक वक्त मैं उससे इन्वॉल्व था, आपको मैं बताना चाहता हूँ, दोनों दफे जो उन्होंने कोशिश की वो अमेरिका की इजाजत के साथ, उनकी ईमा पर। क्यों अगर अमेरिका और इजराइल मुख्तलिफ होते। मैं व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू, ये 2 मुंह का सांप है अमेरिका। खुदा के लिए उसको पहचानो। मुझे फिक्र यही है कि हम पहचानेंगे नहीं। एक दफे जब हम पहचान लेते हैं फिर कोई फिक्र नहीं। बेहतर तो ये। देखिए, मैं एक वाकया आपको सुनाना चाहता हूँ। बार्थोलोमेव की मुलाकात हुई गुलाम इसाक खां से। आबदा हुसैन थी, जनरल हमीद गुल थे मरहूम, जनरल असलम बेग थे, शायर यार खान थे, शायद एक उधर आदमी मैं भूल गया हूँ। तो उसने कहा, मिस्टर प्रेसिडेंट, वो स्पेशल एनवाय था यहाँ। वो जवाहर से भी एक दफ़ा उसने बदतमीज़ी की कोशिश की थी, तो जवाहर ने उससे कहा था, उसने कहा हम आपको इजाज़त नहीं देंगे एडमी प्रोग्राम की। तो जवाहर उठा, बैठते ही उसने कहा, तो जवाहर उठा, उसने हाथ आगे किया और कहा देन देयर इज़ नो पॉइंट फॉर डिस्कशन।
تو وہ بڑا پریشان ہوا بیٹھ گیا, پھر اپالوجیٹک ہو گیا. غلام اسحاق خان سے اس نے کہا کہ مسٹر پریزیڈنٹ, چوتھے فلور پہ ان کے کمرے میں, مجھے بھی جانے کا وہاں اتفاق ہوا, کہ دیر از اے ڈک ان یور بیک یارڈ دیٹ سوئمز لائک اے ڈک دیٹ کویکس لائک اے ڈک. آپ کے اینڈ یو سے اٹ از ناٹ اے ڈک. آپ کے پچھواڑے میں ایک بطخ ہے جو بطخ کی طرح تیرتی ہے, بطخ جیسی آوازیں نکالتی ہے, اور آپ کہتے ہیں یہ بطخ نہیں ہے. غلام اسحاق خان کا رنگ سرخ ہو گیا. اس نے کہا when I say it is not a duck, it is not a duck. جب میں نے کہہ دیا کہ یہ بطخ نہیں ہے تو بطخ نہیں ہے. اچھا, وہ جب باہر نکلا تو بڑا بھنایا ہوا تھا, اور لفٹ کے پاس جا کے اس نے کہا, یہ لوگ اسے چھوڑنے کے لیے گئے, اس نے کہا مسٹر نیوک ہیز گان میڈ. یہ بابا ایٹم بم جو ہے, اس میں میں نے کالم لکھا تھا بابا ایٹم بم. وہ پاگل. غلام اسحاق خان کہتے تھے ہمارے پاس دو راستے ہیں, ہم اپنے ایٹمی پروگرام کی حفاظت کریں, بعد میں تو اس میں میزائل پروگرام کا بھی اضافہ ہوا اور اس میں بے نظیر کا کنٹریبیوشن ہے, اور ایک آزاد ملک کی حیثیت سے زندہ رہیں, اور وقت آئے گا اپنی مشکلات پہ قابو پا کے گرو کر جائیں گے, اور دوسری صورت یہ ہم اس سے دستبردار ہو جائیں, ہم سکم اور بھوٹان اور نیپال بن جائیں. تو پاکستان کا ایٹمی پروگرام محفوظ ہے, وہ اسرائیل سوچتا ہو چاہے وہ اس کی حفاظت کرنے والی. ہم نے ایک ہی ادارہ بنایا, وہ فوج ہے. بنانے تو سول ادارے چاہیے, ملک تو ترقی کرتے ہیں سول اداروں کے بل پہ, لیکن یہ یہاں وہ لوگ موجود ہیں جو سر ہتھیلیوں پر رکھے ہوئے ہیں. 6000 کا فگر دیا جاتا ہے, تازہ فگر یہ ہے کہ اس سے زیادہ فوجیوں نے جام شہادت نوش کیا ہے اور جانیں قربان کیا, ٹیررزم کا خاتمہ کر دیا. یہ بڑی تکلیف ہے کہ ہم نے ٹیررزم سے نمٹ لیا, اور اس میں ٹیررزم پسپا ہو رہا ہے. اسی لیے وہ بلوچستان پہ اور قبائلی پٹی پہ وہ اپنا نظریں جمائے بیٹھے, اور یہ مدرسوں کو جیسے وہ بھیڑیے نے بھیڑ سے کہا تھا میمنے سے کہ تم پانی پی رہے ہو, میرا پانی گدلا ہو رہا ہے. اب وہ یہ کر رہے ہیں. کشمیر کا مسئلہ ہمیں ہائی لائٹ کرنا چاہیے, دنیا کے میڈیا میں جانا چاہیے. ہماری وزارت اطلاعات کچھ نہیں کرتی. ہماری وزارت اطلاعات ایک کام کرتی ہے کہ اپنے مخالفین کو, جو فواد صاحب ہوں, یہ ڈاکٹر فردوس یا اس سے پہلے ہوں جتنے وزیر تھے, یہ کام آئی ایس پی آر والے کرتے رہتے. آئی ایس پی آر والے کیوں کریں؟ میری موجودگی میں مشاہد حسین سے ایک آرمی چیف نے کہا کہ آپ لکھا کریں انٹرنیشنل میڈیا میں, اور لوگوں کو لکھنا چاہیے. دنیا میں اپنا مقدمہ لڑنا پڑتا ہے. اقبال نے کہا تھا فطرت کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے, ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. کمزور کو دنیا میں کوئی برداشت نہیں کرتا. لوگ ہنسنے والوں کے ساتھ ہنستے ہیں, رونے والوں کے ساتھ کوئی نہیں روتا. اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہوگا. جس دن یہ قوم یہ بات سمجھ لے گی, اس دن آپ کے مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے. اللہ کے فضل سے ویسے ہم مضبوط ہیں, ہم پہ حملہ کوئی نہیں کر سکتا. ساجد جاوید صاحب کا کیا مستقبل ہے ہارون صاحب؟ بن جائیں گے؟ نہیں, وہ تو دیکھیے وزیر اعظم تو نہیں بن سکتے, اس لیے کہ ان کے ہیں 23 پوائنٹ, اور جو دوسرا آدمی پارٹی کا امیدوار تھا اس کے 29 ہو گئے. ساجد کے ہو گئے, ووٹنگ ہو گیا, 2 بڑھ گئے. اچھا 6 بڑھ گئے. اچھا, اس کے کتنے ہیں جو دوسرا آدمی ہے؟ اس کا ساجد جاوید کا پریزنٹیشن اپنے آپ کا بڑا فرسٹ کلاس پریزنٹیشن تھا. اس نے کہا دیکھیے میں, ان کے 114 پوائنٹ ہیں بورس جانسن کے, ٹھیک ہے. تو وہ دیکھیے بڑی دلچسپ صورتحال ہے پاکستانی کمیونٹی کی. وہاں پچھلے الیکشن میں 9 آدمی الیکٹ ہوئے تھے, اس دفعہ 12 آدمی الیکٹ ہوئے ہیں. ہماری ایک خاتون ان کی ایک پارٹی کی سربراہ بھی رہ چکی ہیں, گجر خان سے جن کا تعلق ہے, اور لارڈ نذیر ہیں اور لوگ ہیں. اور اس میں سے کچھ لوگ, ایک تو 5ویں دفعہ انتخاب ہوا ہے خالد محمود کا, اور 63% انہوں نے ووٹ لیے ہیں. یاسمین قریشی تیسری بار جیتی ہیں, 60% ووٹ لے کے. ناز شاہ دوسری دفعہ جیتی. بڑا انٹرسٹنگ سچویشن رائز ہو رہا ہے. وہ یہ ہو رہا ہے کہ بورس جانسن جو ہے 1313 ممبر ہیں پارلیمنٹ کے کنسرویٹیوز. بورس جانسن نے 110-114 ووٹ حاصل کر لیے. اس کا نمبر 2 ہے ہنٹ جو فارن سیکرٹری ہے, نمبر 3 ہے گوو, وہ بھی کوئی منسٹر ہے, نمبر 4 ہے ساجد. اب ساجد کے ووٹس نیکسٹ راؤنڈ 2 لوگ کو پھر بچتے ہیں, 2 لوگ جو بچتے ہیں, 3 تو نکل گئے نا 7 میں سے. تو یہ 2 نام جائیں گے 1,30,000 کنسرویٹو پارٹی کے ممبرز کو, ڈیلیگیٹس. اور یہ کون ہیں؟ یہ زیادہ تر بوڑھے ہیں, گورے ہیں,
मेल्स, एल्डरली वाइट मेल्स, वो इलेक्ट करेंगे किसको? पार्टी हेड को। मगर मजे की बात ये है कि वो जब पार्टी हेड को इलेक्ट करेंगे वही प्राइम मिनिस्टर बन जाएगा। वही प्राइम मिनिस्टर। तो लोग कह रहे हैं कि ये तो कॉन्स्टिट्यूशन, हालांकि कॉन्स्टिट्यूशन उधर है नहीं, ये कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है भाई। यू कैनॉट, आईनी रिवायात के खिलाफ 130,000 कैनॉट इलेक्ट अ प्राइम मिनिस्टर, वो दे कैन इलेक्ट कंजर्वेटिव पार्टी हेड। तो देखिए बोरिस जॉनसन ने क्या चालाकी कहा, उसने कहा कि मैं निकाल लूंगा, ब्रेक्सिट कर लूंगा, इस शर्त पे कि वो 5-6 दिन ब्रेक्सिट के जब अक्टूबर में आएंगे, लास्ट फाइनल डेट है, मैं पार्लियामेंट को प्रोरोग कर दूंगा। अच्छा, सोचिए, आई एम गोइंग टू प्रोरोग पार्लियामेंट। पार्लियामेंट होगा नहीं, कोई कॉन्स्टिट्यूशन है ही नहीं, जैसे आप जानते हैं। जब कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होगा तो ऑटोमेटिकली वो डेट गुजर जाएगी, फिर ये पार्लियामेंट को कॉल करेगा, कहेगा फैक्टो डे फैक्टो हो गया, वी हैव लेफ्ट द EU, हम निकल गए, अब उसको आप हाँ कर दें और आगे बढ़े। डेफिनेटली वो तो अब लोग कह रहे हैं ये तो गलत बात है। दूसरे पार्टीज कह रहे हैं ये क्या बात हुई भाई कि जॉनसन जाए इलेक्शन करवाएं, जनरल इलेक्शन करवाएं इसी बात पे, और लोगों के ये लें, उनका राय क्या, उनका ये लें, मैंडेट लें, और फिर आप जाके जो करना चाहते हैं। अक्सरियत रहना चाहती है यूरोपीय यूनियन के साथ? मुश्किल 48-50, इट्स वेरी डिफिकल्ट। तो वो कहते हैं वो कहता है नहीं इसकी कोई जरूरत नहीं। देखिए वो है बड़ा चला, इनको निकलने का फायदा तो नहीं है बरतानिया। मैं समझता हूँ नहीं है, और बड़े लोग उधर समझते हैं नहीं है, मगर अब एक किस्म की अड़ियल मामला है। जॉनसन तो ये चालाकी कर सकता है, जॉनसन कर सकता है, बिकॉज जॉनसन बड़ा एंटी है। मगर जॉनसन का प्रॉब्लम ये है कि बहुत बड़ा झूठा है। बहुत दुनिया भर में ऐसी लीडरशिप आ रही है, इतना झूठ कहा है हर मोदी चीज पे, हर डोनाल्ड बात ट्रम्प पे। और जॉनसन। आपको पता है वो तुर्क था, उसकी माँ तुर्क थी। अच्छा, जॉनसन की बात तुर्क, उसका बाप तुर्क था, ग्रैंडफादर तुर्क था। अता तुर्क से जमाने में वैसे शाही खानदान में भी जर्मन खून है। नेपोलियन के बारे में भी कहा जाता था कि असल में वो अरबों की औलाद है। वैसे तो वो कहते हैं खुदा नौजुबिल्ला, वो कहते हैं क्वीन एलिजाबेथ जो है किसकी रिश्तेदार है आप जानते हैं। मैं बात नहीं लेना चाहता, ये तो सारी आती रहेंगी। अच्छा, इसका जो दिलचस्प बहुत पहलू है वो ये है कि इंडियंस चीनी तादाद में सबसे ज्यादा है, इंडियन बहुत हैं, बांग्लादेशी खैर कम है पाकिस्तान से, और बहुत से मुल्कों के लोग हैं। तादाद सबसे ज्यादा कहा जा रहा है। नहीं, चीनियों की मेरे ख्याल में। क्या चीनी इसको चेक कर इंग्लैंड में? जी नहीं। अच्छा, इंडियंस आई थिंक। अच्छा, नहीं मेरे ख्याल आप कह रहे हैं कि तादाद ज्यादा हो गई है, बांग्लादेश, लेकिन पाकिस्तानियों का रोल उसमें बड़ा अहम है। ये जो मीरपुर से लोग गए, टोबा टैंक सिख से गए, फिर मीरपुर की वजह से गुजर खां वगैरह से गए, ये कमाल के लोग हैं अपनी सलाहियत के एतबार से। पार्लियामेंट में इतनी बड़ी, भाई मैं सादक मेयर बना, अजायब आपको याद है, मोहम्मद अजायब या अजीब क्या नाम था, वो मेयर बना था, वो गोरे, उसकी बड़ी मुखालफत करते थे। लॉर्ड नजीर एक है, लॉर्ड नजीर है वो। अच्छा, इसका मतलब ये है कि सलाहियत तो पाकिस्तानियों में बहुत ही गैर मामूली है। कहा जाता है कि ये दुनिया की 7 ज़हीन तरीन कौमों में से एक है। इसके साइंसदान बड़े गैर मामूली हैं, इसके जो सोल्जर बड़े गैर मामूली हैं। पता नहीं सियासत में क्या मौत पड़ती है इनको। एक ब्रेक की तरफ चले जाते हैं। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो मौजूदा पाकिस्तान के भी सियासी हालात कुछ ज्यादा साजगार नजर नहीं आ रहे। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब एक खिताब करते हैं कौम से, कई तनाज़ात मजीद खड़े हो जाते हैं। कमीशन का मामला हल ना हुआ था कि उलमा भी एक तनाज़े को लेकर सामने आ गए हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने गैर मोहतात इजहार ख्याल किया है जंगे बदर और जंगे ओहद से मुतालिक। इससे मुतालिक बात होगी, मगर इसके साथ साथ निहायत अहम खबरें हैं, वो भी इस सेगमेंट में आपके साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहेंगे। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के हालिया स्पीच जो उन्होंने किया उससे मुतालिक बात करेंगे। अभी तो कमीशन की बात हुई थी हारून साहब, कमीशन के ऊपर भी कई तनाज़ात खड़े हो गए, ऑपोजिशन कुछ बात करती, चलिए कमीशन समझ ले बन भी जाए तो सरबराह कौन होगा इसका? देखिए, सरबराह के लिए सिर्फ एक नाम जरा गौर, बस एक नाम, तो यानी वही होंगे? नहीं, नॉट नेसेसरीली। वो सुन तो ले आप, इतने बेचैन काहे को हैं? डॉक्टर शुएब सेटल हैं, बेहतरीन नाम, बेहतरीन, क्योंकि उसमें फिरदौस ऐशक खान ने एक बात बिल्कुल ठीक कही है
کہ وزیر اعظم کے تحت نہیں ہوگا. یہ وزیر اعظم ظاہر ہے وہی بنائیں گے کمیشن میں. کمیشن ایکٹ کے تحت وہ آزاد ہوتا ہے کمیشن. اور اگر ڈاکٹر سیٹل ہیں, ان کی تاریخ یہ ہے کہ حکومت کے سارے دباؤ کے باوجود انہوں نے پریس کانفرنس کر دی تھی جس میں وہ جنرل صاحب جو تھے جو اچانک وفات پا گئے تھے, تو اس میں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو قصوروار قرار دیا جا رہا تھا کہ انہوں نے زہر دیا, اس کو دلوایا. انہوں نے کہا نہیں ایسی کوئی نہیں, 4 دنیا کے لیے بیڈ ریسٹ. اسی طرح کراچی میں بھی انہوں نے کبھی کسی کی سفارش نہیں مانی, اور بہت سے تاریخی واقعات ہیں جب ان پہ دباؤ ڈالا گیا. ان سے کہا گیا ہے لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں TORs دیکھوں گا, میں دیکھوں گا کہ اس کا فریم کیا ہے, فریم آف ریفرنس کیا ہے, اور یہ کس طرح کام کرے گا, اور کیا اسے سٹاف حاصل ہوگا, اور کیا اس کے اختیارات ہوں گے. اس کے بعد میں فیصلہ کروں گا. اس لیے کہ اگر یہ کام ہو تو یہ پختہ اور ہونا چاہیے, اور اس پہ کوئی تنازع نہیں ہونا چاہیے. یہ ایسا ہونا چاہیے جو ٹرانسپیرنٹ ہو. مگر TORs تو اس کی حکومت ہی یا پرائم منسٹر اور اجلاس میں کہا جا رہا ہے TOR اگر انہیں بنے. ڈاکٹر سیٹل کے بارے میں ایک بات یاد رکھیے, سپریم کورٹ نے کہا کہ تحقیقات کریں اس کی یہ ٹرائلوں میں جو سمگلنگ ہوتی تھی, تو انہوں نے 30 گھنٹے جاگ کے آخری دن 30 دن انہوں نے دیے تھے, انہوں نے رپورٹ لکھی, اور اس میں نہ معاف کیا ملک ریاض کو اور نہ چیف جسٹس کے بیٹے کو. اور انہوں نے بتایا کہ وہ ٹرالے جاتے نہیں ہیں افغانستان زیادہ تر, اور اسے 12 ارب روپے سالانہ کی آمدن ہماری بڑھ گئی تھی جو ابھی تک برقرار ہے, جو اس میں طریقہ انہوں نے تجویز کیا تھا اس سے زیادہ بڑھ سکتی تھی. اسی طرح جب بھی کوئی کام انہیں سونپا گیا ہے, وہ ٹیکس اومبڈسمین رہے وہ, تو انہوں نے کوئی سفارش کبھی نہیں مانی. اور ری فنڈ جو ہے وہ یورپ سے میں نے آپ کو بتایا بہتر بنا 15 دن میں واپس چلا جاتا تھا. تو اگر انہیں بنائیں گے, انہیں بہت سی پیشکشیں کی گئی میری معلومات کے مطابق, ہر دفعہ انہوں نے انکار کر دیا اس حکومت میں. اس سے پہلے بھی جب کوئی پیشکش انہیں کی گئی, انہوں نے کہا اگر مجھے اختیارات دیں گے اور آزادی دیں گے تو میں کام کروں گا. اگر وہ مان گئے تو کسی کو اندیشے میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ ہم نے تو منصوبوں پہ پیسہ خرچ کیا ہے, PC1 بنتا ہے, PC2 بنتا ہے, PC3 بنتا ہے, یہ ادھر سے یہ کہہ رہے ہیں کہ سب کھا گئے. میرا خیال ہے سچائی اس کے درمیان میں ہے, سب نہیں کھایا جاتا, کچھ لگتا بھی ہے. کتنا کھایا, کس نے کھایا, اس کو تو وہ بالکل ڈٹرمنٹ ہے. ایک سزوکی میں بھر کے, جب وہ سپریم کورٹ والا کیس تھا, ایک سزوکی میں بھر کے کاغذات لائے گئے تھے, وہ سارے انہوں نے اپنے سٹاف سے پڑھوائے, خود پڑھے, اور ایک جب سپریم کورٹ بھاگ گئی کہ وہ ادھوری رپورٹ تھی, انہوں نے کہا باقی بعد میں دوں گا. اس میں 125-120 کروڑ کا ٹیکسز کے ذمہ نکالا تھا انہوں نے ملک ریاض کے, 3.5-4 کروڑ کا ارسلان کے ذمہ نکالا تھا. اور اگر وہ اس کی تفتیش ہوتی ٹپ آف آئس برگ تھا تو ملک ریاض کے ذمہ کوئی 400-500 روپے کا ٹیکسی وہ نکال دیتے. لیکن اب وہ میں نہیں کہہ سکتا, وہ اپنے مزاج کے آدمی ہیں, ان کی کمٹمنٹس ہیں بہت, ٹریک 2 مذاکرات کی, انٹرنیشنل یونیورسٹیوں کے وہ پیپرز دیکھتے ہیں, اقوام متحدہ کے لیے کچھ کام کرتے ہیں, جاپنیز پولیس کے ایڈوائزر ہیں. اب وہ مانتے نہیں چھوڑنے کے لیے. جب انہوں نے 95 میں سر وہاں چارج لیا تھا کراچی میں, تو ان کی ملاقات ہوئی تھی چیف آف آرمی سٹاف صدر فاروق لغاری, وزیر اعظم بے نظیر بھٹو, وہ کاکڑ صاحب تھے, اور ان سے کہا, انہوں نے کہا مجھے تو اقوام متحدہ میں جاب مل گئی $12,000 کی ماہانہ کی, تو اسسٹنٹ سیکرٹری جنرل کی. تو انہوں نے کہا کہ ملک کی خاطر آپ رک جائیں. انہوں نے کہا ایک شرط پہ رکتا ہوں, کوئی شخص انکلوڈنگ زرداری خاندان اس میں مداخلت نہیں کرے گا. چیف آف آرمی سٹاف, صدر, وزیر اعظم خیر انہیں بہت بے نظیر نے اس وقت سپورٹ دی. وزیر داخلہ جنرل صاحب کیا نام تھا ان کو, انہوں نے بڑی سپورٹ دی, اور انہوں نے کراچی میں 7 مہینے میں مکمل امن قائم کر دیا تھا, ٹیررزم کا خاتمہ کر دیا. وہ تو نواز شریف صاحب نے آگے سب رہا کر دیے 500 آدمی, اور 50 کروڑ روپے تاوان بھی دیا, ورنہ یہ مسئلہ جنوری 1996 میں حل ہو گیا تھا. پھر انہیں آپ کو یاد ہے گرفتار کر لیا گیا, پھر انہوں نے وکیل کے بغیر اپنا مقدمہ خود لڑا, اور عدالت نے انہیں رہا کیا جب ان پہ الزامات لگائے گئے. اگر وہ مان جاتے ہیں تو یہ ایک مثالی کمیشن ہوگا, میں اس کی امید کر سکتا ہوں, اور یہ ہمیشہ کے لیے طے ہو جائے گا کہ کتنا پیسہ کھایا گیا اور کس نے کھایا, قرضے لینے چاہیے تھے یا نہیں لینے چاہیے. کوئی اندیشہ اس کے بعد باقی نہیں رہے گا. مزید کون سی اہم خبریں آپ کے پاس ہیں ہارون صاحب؟ دیکھیے جی, یہ تو آپ کو شاید پتہ چل گیا, زرداری صاحب کو دل کی تکلیف ہو گئی ہے اور وہ ہاسپٹل منتقل کر دیے گئے ہیں. یہ میں کنفرم کیا. حمزہ صاحب جو ہیں وہ سوالوں کے اب جواب دے رہے ہیں. اچھا, اب بول رہے ہیں, پہلے وہ کہتے تھے میں عدالت میں بتاؤں گا. راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں زرداری صاحب کو منتقل کر دیا. ایک بڑی خبر یہ ہے کہ یونیورسٹی آف ہوم اکنامکس میں
डॉक्टर कमल अमीन को डॉक्टर कमल अमीन को जो एक मशहूर गुलकार है, अली ज़फ़र उनकी वालदा है, उनको लगा दिया गया है वाइस चांसलर। वो लाइब्रेरी साइंस की हैं जी, ये लाइब्रेरी साइंस की। इसमें सबसे ख़तरनाक बात जो कही जा रही है वज़ीर आज़म को, इसकी वजाहत करनी चाहिए कि 4 मई को एक फंक्शन हुआ शाही किले में लाहौर में, ठीक है, उसकी 4 मई को तकरीब थी, वहाँ ये मिले, ये अली ज़फ़र वज़ीर आज़म से, उनसे वो कहते हैं कि उनको रिक्वेस्ट की उनसे डॉक्टर कमल अमीन उनके वालदा साहबा को बना दे, जबकि समिया कुलसूम जो हैं एक और कैंडिडेट थी, उनके पास वो इस कॉलेज, जब ये कॉलेज था इसकी प्रिंसिपल रह चुकी हैं, उनके पास डिग्री भी इसी की है, एक डॉक्टर अनीला थी। चीफ मिनिस्टर हाउस ने रिएक्ट कर दिया था इसको पहले, लेकिन उस तकरीब में ये इल्ज़ाम ये है कि चीफ मिनिस्टर मौजूद थे, गवर्नर मौजूद थे, वज़ीर आज़म से सिफारिश कराएगी, अपने इसकी वजाहत करनी चाहिए क्या हुआ। एक और बात है, प्रोग्राम का वक्त कम है, वो मैं उस यूनिवर्सिटी में गया जनाब जिसका वो इफ्तिताह करके रूहानी यूनिवर्सिटी का, वहाँ एक कमरा भी नहीं है, वहाँ थोड़ा सा एक बुलडोजर ज़मीन हमवार कर रहा था। मैंने लोगों से पूछा ये ज़मीन किसने खरीदी है, उनका मलक रियाज ने खरीदी है, और कोई 20,000 कनाल खरीदी है किसी के ज़रिए, और यहाँ से वो मंगला तक एक सड़क बनाना चाहता है, एक शहर बसाना चाहता है। अब इसकी तायद या तस्दीक तो वही कर सकते हैं या तरदीद कर सकते हैं, और वो कुछ इनके इर्द गिर्द लोग हैं, वज़ीर आज़म साहब हर आदमी, ओ भाई यूनिवर्सिटी बिल्डिंग बन जाए, टीचर्स रख लिए जाएं, जो कोई आसान काम नहीं है, रूहानियत पे कभी कोई यूनिवर्सिटी दुनिया में बनी नहीं है जी, इसके माहिरीन होते ही नहीं हैं, बहुत रेयर होता है। किसी ने इनको सबक पढ़ा दिया कि रूहानियत पे यूनिवर्सिटी ने उसका इफ्तिताह करके आया, वहाँ घास है और पत्थर हैं और गारे हैं, हाँ, और वो अब भाई कोई यूनिवर्सिटी बनी नहीं है, आपने इफ्तिताह, भाई उसने तो मलक रियाज ने तो वहाँ भी एक यूनिवर्सिटी बनाई थी हैदराबाद में, अल्ताफ हुसैन यूनिवर्सिटी, वो कहाँ है? उसने एक डॉक्टर अब्दुल कदीर इंस्टीट्यूट भी बनाया था, वो कहाँ है? वो मेरे घर के पास है, अब वहाँ एक और बोर्ड लगा हुआ है, परसों मैं वहाँ से गुजरा। ओ भाई आप किन लोगों के कहने पे ये काम करते हैं? वज़ीर आज़म साहब एहतियात बिल्कुल नहीं करते। नहीं हारून साहब, जरूरी नहीं है कि पब्लिक को फैसिनेट करने के लिए आप इस किस्म की बात करें, अपने अंदाजे गुफ्तगू उन्होंने कह नहीं दिया था यहाँ नौकरी करने के लिए लोग यूरोप से आएंगे, न जाने कब आएंगे। हिलाली साहब आप ही बता दें, चलिए आप ख्वाब है ना जो दिन की रोशनी में देखे जाते हैं भाई, प्रैक्टिकल में कि बहुत सारे हमें सब जानते हैं कि क्या इनहेरिट किया है उन्होंने, हम सब जानते हैं कि वो इनएक्सपीरियंस्ड हैं। देखिए जब तक आप पावर में नहीं आए आपको कभी पता ही नहीं चलता है पावर क्या चीज़ होती है और कैसे उसको एक्सरसाइज करना पड़ता है और किस मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन। आपको मैं एक चीज़ बताऊं, जब बीबी जाने के पहले मुझे याद है जलाल जैदी और प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू द प्राइम मिनिस्टर था फजलुर रहमान साहब, नहीं वो दूसरे अहमद सादिक, हम बैठे हुए थे। और फिर इतना मैंने उनको कहा, मैंने कहा आप बड़े एक्सपीरियंस लोग हैं, अगर हमारा हर एडवाइस भी अगर बीबी उस पे भी चले फिर भी वो फेल हो जाएगी, फिर भी वो गलत। इट इज सो डिफिकल्ट। देखिए ये इस मुल्क में इट्स अ पिनिकल इज लाइक दिस, ये डेलीगेशन ऑफ पावर इधर होता ही नहीं है। जैसे वो आदमी आता है उसको हर चीज, मुझे कहते हैं, मुझे कितने दफे कहा उसने सेकंड सेक्रेटरी इधर भेज दो, मैंने कहा प्राइम मिनिस्टर ये आपका काम नहीं है। दिस इज, ये तो बल्कि डायरेक्टर जनरल एडमिनिस्ट्रेशन का काम है। नो बट मैं आपको जरूरत क्या जाने, आई नो आई वांट टू नो। तो मैंने कहा एक दफे जब उनके मूड अच्छा था, मैंने कहा बट व्हाई डोंट यू हैव इनफ वर्क? कहती नो। मैंने कहा प्रॉब्लम इज प्राइम मिनिस्टर दैट यू आर कंफ्यूजिंग वर्क विद पॉलिसी, रूटीन विद पॉलिसी। यू आर सपोज टू थिंक, जैसे अकरम जकी के साथ सेक्रेटरी जनरल ऑफ फ्रांस क्या कहा था, जकी उसके कमरे में गया, वो सेक्रेटरी जनरल था, अकरम जकी की बात कर रहा हूँ, उसने कहा ओहो मिस्टर सेक्रेटरी जनरल आई सी यू हैव नो वर्क। बिल्कुल उसका डेस्क खाली था, एक कागज था और एक पेंसिल था। तो उसने क्या जवाब दिया, उसने कहा मिस्टर सेक्रेटरी जनरल आई एम नॉट पेड टू वर्क, आई एम पेड टू थिंक। चलिए ठीक है, अभी कल चूंकि प्रोग्राम भी अपने इख्ताम की जाने बढ़ रहा है तो पंजाब का बजट भी अब कहा जा रहा है कि कल पेश किया जाएगा। पहले तो पीटीआई की जानिब से जो बाज़ाब्ता बजट पेश किया गया उसने तो आवाम की चीखें निकलवा दी हैं। लेट्स सी कल जो पंजाब का बजट पेश होगा उसमें क्या नया होगा, क्या वाकई वो भी इतना ही बेरहम होगा। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, खुदा हाफ़िज़।